अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बार फिर से खुश आमदीद मेरे चैनल इस्लामिक वज़ाइफ वॉइस में। आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे इस्लामिक दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक के पहले दिन से ही इस दुआ की तिलावत लाजिम शुरू कीजिए। आज की इस वीडियो में आपको दुआए हाजात बताई जाएगी, शेयर की जाएगी ताकि आप इससे फ़ायदा उठा सकें और इससे डेली रोज़ाना की बेस पर इस दुआ को लाजिम पढ़ा कीजिए। और इस दुआ को पढ़ कर आप अल्लाह ताला से जो भी मांगेंगे आपकी तमाम तर हाजतें पूरी होंगी इंशाअल्लाह ताला। मेरे प्यारे इस्लामिक दोस्तों, जो शख्स हर नमाज के बाद इस दुआ को हमेशा पढ़ेगा, अल्लाह पाक उसकी तमाम तर हाजतें पूरी फरमाएंगे। और अगर आप इस दुआ को हर नमाज के बाद नहीं पढ़ सकते तो कम अज़ कम इस दुआ को आप दिन में एक मर्तबा लाजिम पढ़ा कीजिए, और वो आप किसी भी नमाज के वक़्त पढ़ सकते हैं। ख़ुसूसन प्यारे इस्लामिक दोस्तों, आप जुम्मा की नमाज के बाद पढ़ लिया कीजिए तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उस शख्स को हर खौफ की चीज़ से अल्लाह पाक उसकी हिफाजत करेंगे, उसके दुश्मनों पर उसकी मदद करेंगे और उस इंसान को ऐसा गनी कर देंगे कि उसके तमाम तर दुनियावी हाजतें पूरी हो जाएंगी। और उस शख्स को, इस दुआ पढ़ने वाले शख्स को ऐसी जगह से रिज़्क पहुंचाएगा अल्लाह पाक जहां उसका ख्याल भी ना जाए, और अल्लाह ताला उस शख्स पर उसकी ज़िंदगी आसान कर देगा और उस शख्स का जो भी कर्जा होगा वो कर्ज अदा कर देगा, अगरचा वो पहाड़ के बराबर ही क्यों ना हो। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला अपने फजल व करम से उसको अदा कर देगा। तो अगर आप भी ये तमाम फ़वाइद हासिल करना चाहते हैं तो आइए एक मर्तबा साथ मिलकर ये दुआ पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। या अल्लाह हो, या आहद हो, या वाहिद हो, या मौजूद हो, या जवाद हो, या बासित हो, या करीम हो, या वहाब हो, या ज़त तौले, या गनी हो, या मुगनी हो, या फतह हो। ए अल्लाह, ए यकता, ए वाहिद, ए मौजूद, ए बहुत सखी, ए फैलाने वाले, ए करम करने वाले, ए बहुत देने वाले, ए बख्शिश करने वाले, ए बेपरवाह, ए बेपरवाह करने वाले, ए बहुत खोलने वाले। या रज़ाक हो, या अलीम हो, या हकीम हो, या हय्यो, या कयूम हो, या रहमान हो, या रहीम हो, या बादिउस समावाति वल अर्ज़, या ज़िल जलाले वल इकराम। ए बहुत रोज़ी देने वाले, ए तमाम चीज़ों को जानने वाले, ए हकीकत को जानने वाले, ए ज़िंदा, ए कायम। या अल्लाह, ए बहुत रहम करने वाले, ए बेइंतहा मेहरबान, ए आसमानों और ज़मीन को बिला नमूना पैदा करने वाले, ए बुजुर्गी और अज़मत वाले, ए बहुत ज़्यादा मेहरबान। या हनानो, या मनानो, नफ़हनी मिनका बेनफ़ातन खैरिन तुगनी बिहा अमन सिवाका इन तस्तफ्तिहु फ़क़द जाअकुमुल फ़तहु इन्ना फ़तहना लका फ़तहन मुबीन नस्रुन मिनल्लाहि व फ़तहुन करीब। बहुत ज़्यादा एहसान करने वाले, मुझे अपनी तरफ से ऐसी खुशबू अता कर जो तेरे सिवा तमाम से बेपरवाह कर दे। अगर तुम कामयाबी चाहते हो तो ये जान लो कि कामयाबी आ चुकी है। बेशक हमने आपको खुली हुई कामयाबी अता की है। अल्लाह की तरफ से मदद और करीबी फतह की उम्मीद है। अल्लाहुम्मा या गनियो, या हमीदो, या मुब्दियो, या मुईदो, या वदूदो, या ज़िल अर्शिल मजीद, या फ़आलुन लिमा युरीदु इक्फ़िनी बिहलालिका अन हरामिका व अग़निनी बिफ़ज़लिका अमन सिवाका वहफ़िज़नी बिमा हाफ़िज़ता बिहि ज़िक्रा वंसुरनी बिमा नसरता बिहिर रसूला इन्नाका अला कुल्ली शैइन कदीर।
اے اللہ، اے بے پرواہ، اے قابل تعریف، اے پیدا کرنے والے، اے دوبارہ زندہ کرنے والے، اے بہت زیادہ محبت کرنے والے، اے عظمت والے، عرش کے مالک، اے جو چاہے کر گزرنے والے، اپنی حلال کی ہوئی باتوں کے ذریعے حرام باتوں سے مجھے بے پرواہ کرتے اور اپنے فضل کے ذریعے اپنی ذات کے سوا تمام سے بے پرواہ کر دے، اور جن ذرائع سے تو نے اپنے کلام کی حفاظت کی اسی سے میری بھی حفاظت فرما، اور جن ذرائع سے تو نے اپنے رسولوں کی مدد فرمائی انہی ذرائع سے میری مدد فرما، بے شک تو ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ یہ تھی پیارے اسلامک دوستوں دعائے حاجت۔ آپ نے اس دعا کو روزانہ لازم پڑھ لینا ہے۔ ویڈیو کیسی لگی کامنٹس باکس میں لازم اپنی رائے کا اظہار کیجیے، اور میرے پیارے اسلامک دوستوں صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ اس ویڈیو کو آگے بھی شیئر کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل اسلامک وظائف وائس سبسکرائب نہیں کیا تو پیارے اسلامک دوستوں میرا چینل سبسکرائب کر لیجیے، تاکہ مستقبل میں آنے والی ایسی تمام مفید ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں، اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو کلک کیجیے تاکہ تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ پیارے اسلامک دوستوں دعا پڑھ کر ایک مرتبہ کامنٹس میں ڈان لکھ دیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے ڈھیر سارا خیال۔ فی امان اللہ پیارے دوستوں، اللہ حافظ۔ اور میرے پیارے دوستوں اگر آپ بیٹھے بیٹھے بہت سی نیکیاں کمانا چاہتے ہیں اور بہت ہی مختصر سا عمل کر کے، تو آپ کو ایک ویڈیو اینڈ سکرین اور آئی بٹن پر دیکھنے کو ملے گی۔ اس ویڈیو کو دیکھیے، انشاءاللہ تعالی آپ بہت زیادہ نیکیاں بہت ہی کم وقت میں کما لیں گے، اور صدقہ جاریہ کی نیت سے اس ویڈیو کو بھی شیئر کیجیے گا میرے پیارے اسلامک دوستوں، اور اس ویڈیو کا لنک بھی آپ کو میری اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گا، آپ وہاں سے بھی اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو پیارے اسلامک دوستوں، تھینک یو فار واچنگ۔ Please like, share, comments and do subscribe my channel Islamic Wazaif Voice. Jazakallah khair.